आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं माजिद अली। भारत ने मुकर्रर निज़ाम को दोबारा शुरू करके चीन से मुत्तसिल सरहद की निशानदेही के एक मुस्तकिल हल के लिए कहा है। उसने एतमाद बहाल करने पर जोर दिया है। भगवान जगन्नाथ और उनके दो भाई बहन की आलमी शोहरत याफ्ता रथ यात्रा ओडिशा के पुरी में शुरू हो गई है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने भारत के साथ जल्द ही एक बहुत बड़े तिजारती समझौते पर दस्तखत किए जाने का इशारा दिया है। भारत ने महकमा मौसमियात ने आज मुल्क के मगरबी इलाकों में शदीद से बहुत शदीद बारिश की पेशगोई की है और हॉकी इंडिया मास्टर्स कप में आज चेन्नई में मर्दों और खवातीन के फाइनल खेले जाएंगे। मर्दों का फाइनल तमिलनाडु और महाराष्ट्र में आज देर गए खेला जाएगा। अब खबरें तफसील से। भारत ने मुकर्रर निज़ाम को दोबारा शुरू करके चीन से मुत्तसिल सरहद की निशानदेही के एक मुस्तकिल हल पर जोर दिया है और 2020 के सरहदी ताअत्तुल के बाद दोनों मुल्कों के दरमियान एतमाद की कमी को दूर करने के लिए कहा है। भारत ने भारत चीन सरहद पर अमन व सुकून बरकरार रखने और मुस्तकिल सरगर्मी नीज़ कशीदगी को कम करने के एक मुनज़्ज़म खाके के ज़रिए मामलात को हल करने पर जोर दिया है। वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह ने चीन के अपने हम मनसब एडमिरल डोंग जुन के साथ एक दो तरफ़ा मीटिंग की। भारत ने रूस के साथ कम से कम वक्त में S-400 निज़ाम की सप्लाई, Su-30 MKI अपग्रेड और अहम फ़ौजी सामान की खरीदारी के बारे में बातचीत की है। वज़ीर दिफ़ा राजनाथ सिंह ने शंघाई ताउन तंजीम SCO से अलग रूस के अपने हम मनसब आंद्रे बेलेसोव के साथ एक दो तरफ़ा मीटिंग की। SCO की यह मीटिंग चीन के शहर किंगडाओ में वज़राए दिफ़ा की मीटिंग थी। दोनों मुल्कों के वज़ीरों ने बहुत से मामलात पर गहराई से बातचीत की, जिनमें मौजूदा जोग्राफियाई और सियासी सूरत हाल, सरहद पार से की जाने वाली दहशतगर्दी और भारत रूस दिफाई ताउन भी शामिल है। सदर जमहूरियत द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि बहुत छोटे और औसत दर्जे के कारोबार MSME का इको निज़ाम मुल्क की लगातार इक़्तिसादी तरक्की के लिए लाजमी है, क्योंकि ये मुल्क की मईशत का एक मजबूत सुतून है। नई दिल्ली में आज MSME के बैनुल-अक़वामी दिन की तकरीब से खिताब करते हुए सदर जमहूरिया ने कहा कि MSME का शोबा मुल्क की तरक्की में अहम रोल अदा कर रहा है। उन्होंने ख़ास तौर पर कहा कि मुल्क की GDP में इस शोबे का तकरीबन 30% है, 36% हिस्सा मैन्युफैक्चरिंग शोबे का और 45% हिस्सा बरामदात का है। सदर मुर्मू ने कहा कि MSME का शोबा न सिर्फ मुल्क की GDP में खातिर खा ताउन देता है, बल्कि ये समाज की निचली सतह पर इख्तरा को भी फ़रोग़ देता है। उन्होंने ये भी कहा कि MSME के शोबे से देही और पसमानदा इलाकों में रोज़गार के मौक़े पैदा होते हैं और इससे समाज के कमज़ोर तबकों को बाइख्तियार बनाने और सबकी शमूलियत वाली तरक्की में भी मदद मिलती है। सदर जमहूरिया मुर्मू ने कहा कि MSME का शोबा ज़राअत के बाद मुल्क का दूसरा सबसे बड़ा रोज़गार देने वाला शोबा है। सूक्ष्म, लघु और मध्यम उद्यम न केवल देश के सफल घरेलू उत्पाद में महत्वपूर्ण योगदान देते हैं, बल्कि वे जमीनी स्तर पर नवाचार को भी बढ़ावा देते हैं। ये उद्यम रोजगार सृजन के साथ साथ सामाजिक समावेश को भी सफल प्रदान करते हैं। MSME क्षेत्र भारत के सफल घरेलू उत्पादों में 30% का योगदान रहा है। ये क्षेत्र कृषि के बाद देश में दूसरे सबसे बड़ा रोजगार सृजनकर्ता भी है। भारतीय और आलमी मईशत दोनों में ही बहुत छोटे और औसत दर्जे का कारोबार अहम तरीन हैसियत रखता है। कारोबार के जज्बे को फ़रोग़ देकर, रोज़गार के मौक़े पैदा करके और सबकी शमूलियत वाली तरक्की को फ़रोग़ देकर MSME से समाज की निचली सतह पर इक़्तिसादी यकसर तब्दीली का सिलसिला जारी है। अक़वाम मुत्तहिदा ने आलमी सतह पर MSMEs के रोल का एतराफ़ करते हुए 2017 में 27 जून को MSMEs का बैनुल-अक़वामी दिन करार दिया था। 2025 के मौजू में MSMEs के रोल को फ़रोग़ देने पर तवज्जो दी गई है। आलमी शोहरत याफ्ता भगवान जगन्नाथ और उनके बड़े भाई भगवान बलभद्र और छोटी बहन देवी सुभद्रा की रथ यात्रा ओडिशा के पवित्र शहर पुरी में हो रही है, जिसमें पूरे मुल्क और गैर मुल्क से लाखों अक़ीदतमंद शिरकत कर रहे हैं। रसूमात के निज़ाम-उल-औक़ात के मुताबिक अक़ीदतमंद दोपहर 4 बजे के आसपास रथों को खींचना शुरू करेंगे। यात्रा पुरी के मंदिर से शुरू होकर श्री गुंडीचा मंदिर पर जाकर ख़त्म होगी और इस तरह ये तकरीबन 3 किलोमीटर का फासला तय करेगी।
امید ہے کہ یہ رتھ سورج غروب ہونے سے قبل گنڈیچا مندر پہنچ جائیں گے۔ بھگوان وہاں 9 دن قیام کریں گے اور انہیں رتھوں پر سوار ہو کر یاترا مکمل ہونے کے بعد 5 جولائی کو شری مندر واپس آ جائیں گے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے بھگوان جگن ناتھ کی رتھ یاترا کے پوتر موقع پر تمام شہریوں کو مبارکباد پیش کی ہے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ میں انہوں نے امید ظاہر کی کہ یقین اور عقیدت کا یہ پوتر تہوار ہر ایک کے لیے مسرت، خوشحالی، خوشبختی اور اچھی صحت کا باعث ہو۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے کوچی نئے سال آشاڑھی بیج کے موقع پر دنیا بھر میں رہنے والی کچھی برادری کو مبارکباد دی ہے۔ ایک سوشل میڈیا پوسٹ پر جناب مودی نے کچھ بھائیوں اور بہنوں کو مبارکباد دیتے ہوئے سبھی کے لیے دیر پا مسرت، امن، خوشحالی اور تندرستی کے تئیں نیک خواہشات کا اظہار کیا ہے۔ وزیر خارجہ ڈاکٹر ایس جے شنکر نے آج کہا ہے کہ 1975 میں نافذ کی گئی ایمرجنسی کا مقصد سماج اور ملک کے اقدار کو ختم کرنا تھا۔ ایمرجنسی کے 50 سال مکمل ہونے پر نئی دلی میں ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایمرجنسی نے عوام کو جو سبق سکھایا ہے وہ یہ ہے کہ آزادی کو ہلکے میں نہ لیا جائے۔ وزیر موصوف نے یہ بھی کہا کہ جب ایک خاندان کو ملک سے بڑا تصور کیا جاتا ہے تو ایمرجنسی جیسے حالات پیدا ہوتے ہیں۔ Emergency happened because interest of a family was put ahead of the interest of the nation. Today we are seeing interest of the nation put ahead. I have a great sense of pride, when I see a unity of delegations, all parties going out across the world, speaking in defense of our national interest, giving the message that terrorism is not acceptable. For us, the most impressive part is that all your parties, including opposition parties, are represented. یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے جلد ہی بھارت کے ساتھ ایک بڑا تجارتی سمجھوتہ کرنے کی طرف اشارہ دیا ہے۔ ایک تقریب سے خطاب کرتے ہوئے جناب ٹرمپ نے کہا کہ انہوں نے ابھی چین کے ساتھ ایک سمجھوتہ کیا ہے اور جلد ہی بھارت کے ساتھ ایک بڑا سمجھوتہ عمل میں آئے گا۔ اسرائیل کی دفاعی افواج نے دعویٰ کیا ہے کہ اس کی 12 روزہ فوجی کارروائی آپریشن رائزنگ لائن کے نتیجے میں ایران کے 3 کلیدی ایٹمی ٹھکانوں کو کافی نقصان پہنچا ہے۔ اس نے یہ بھی کہا ہے کہ اس کارروائی کا مقصد ایران کی ایٹمی اور میزائل صلاحیت کو درہم برہم کرنا تھا۔ بھارت کے محکمہ موسمیات IMD نے کہا ہے کہ جنوب مغربی مانسون پنجاب، راجستھان اور ہریانہ کی طرف بڑھ گیا ہے۔ اس نے کہا ہے کہ اگلے 3 سے 4 دن کے اندر ملک کے باقی حصوں میں جنوب مغربی مانسون کے مزید آگے بڑھنے کے لیے حالات سازگار ہیں۔ IMD نے کیرالہ، ماہے، اتراکھنڈ، راجستھان اور گجرات میں کل تک شدید سے بہت شدید بارش ہونے کی پیشگوئی بھی کی ہے۔ محکمے نے مزید بتایا ہے کہ دلی، ہریانہ، چنڈی گڑھ، ہماچل پردیش، جھارکھنڈ، مہاراشٹر، مدھیہ پردیش، کرناٹک، کونکن، گوا، اڈیشہ، تمل ناڈو، پڈوچیری اور کرائیکل میں آج بارش ہو سکتی ہے۔ ہاکی میں ہاکی انڈیا ماسٹرز کپ کے مردوں اور خواتین کے فائنلز آج سے پہر چنئی میں کھیلے جائیں گے۔ مردوں کے زمرے میں تمل ناڈو کا مقابلہ مہاراشٹر سے ہوگا، جبکہ خواتین کے زمرے میں اڈیشہ کا مقابلہ پنجاب سے ہوگا۔ تیسرے اور چوتھے مقام کے لیے خواتین کے زمرے میں ہریانہ نے میزبان تمل ناڈو کو 4 کے مقابلے 3 گول سے ہرا دیا اور مردوں کے زمرے میں چنڈی گڑھ میں اڈیشہ کو 2 کے مقابلے 1 گول سے ہرا کر تیسرا مقام حاصل کیا۔ بین الاقوامی کرکٹ کونسل ICC نے جن T20 میچوں کی مدت مختصر کر دی جاتی ہے ان کے لیے پاور پلے سے متعلق نئے اصولوں کا اعلان کیا ہے اور مختصر ترین وقت میں کھیلے جانے والے میچوں کی نئی شرطوں میں محدود میدان میں منظور شدہ اووروں کی تعداد واضح طور پر بیان کی گئی ہے۔ اور آخر میں خاص خبروں کی سرخیاں ایک بار پھر۔ بھارت نے مقررہ نظام کو دوبارہ شروع کر کے چین سے متصل سرحد کی نشاندہی کے ایک مستقل حل کے لیے کہا ہے۔ بھگوان جگن ناتھ اور ان کے 2 بھائی بہن کی عالمی شہرت یافتہ رتھ یاترا اڈیشہ کے پوری میں شروع ہو گئی ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھارت کے ساتھ جلد ہی ایک بڑا تجارتی سمجھوتے پر دستخط کیے جانے کا اشارہ دیا ہے۔ بھارت نے محکمہ موسمیات نے آج ملک کے مغربی علاقوں میں شدید سے بہت شدید بارش کی پیشگوئی کی ہے۔ اور ہاکی انڈیا ماسٹرز کپ میں آج چنئی میں مردوں اور خواتین کے فائنل کھیلے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔